अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की ताज़ा खबरों, तज्जियों और जायज़ों के साथ मैं हूँ जन्नत जमशेद और मैं हूँ ज़ीशान बशीर। नाज़रीन, मुल्क की सियासी गहमा गहमी की बात करेंगे। वफाकी हुकूमत की तश्कील और हलफ बर्दारी हो चुकी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की 18 रुकनी काबीना ने हलफ उठा लिया है। तमाम अरकान से सदर मुमलिकत ने बतौर वफाकी वज़रा हलफ लिया। MQM इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और मुस्लिम लीग काफ को भी वफाकी काबीना में शामिल कर लिया गया है। इसहाक डार को वज़ीर ख़ारजा, आज़म नज़ीर तारड़ को वज़ारत कानून और अता तारड़ को वज़ारत इत्तलात का कलमदान तफवीज़ किया गया है, जबकि अमीर मकाम एहसन इकबाल, राना तनवीर, चौधरी सालिक हुसैन और अब्दुल अलीम खान ने भी बतौर वफाकी वज़ीर हलफ उठा लिया है। ख्वाजा आसिफ को वज़ीर दिफा और मुसद्दिक मलिक को पेट्रोलियम का कलमदान सौंप दिया गया है। नई वफाकी काबीना में मोहम्मद औरंगज़ेब खजाना के मुशीर होंगे, जबकि साबिक निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी मुशीर दाखिला का कलमदान संभालेंगे, जबकि शज़ा फातिमा, जाम कमाल, अवैस तगारी, खालिद मकबूल सदीकी, कैसर शेख और रियाज पीरज़ादा को भी वफाकी काबीना में शामिल कर लिया गया है। तारिक फातिमी मुआवने खुसूसी बराए खारिजा उमूर और आहद चीमा को मुशीर बराए इस्टेब्लिशमेंट का फैसला सामने आया है, जबकि कुछ देर पहले नई वफाकी काबीना ने हलफ भी उठा लिया है। सदर पाकिस्तान आसिफ अली ज़रदारी ने उनसे हलफ लिया। इसी तमाम तर मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद कामरान खान, जबकि सीनियर तज्जियाकार अदनान आदिल साहब। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सबसे पहले कामरान, मैं आपकी तरफ आऊँगी। चूँकि नई वफाकी काबीना ने हलफ उठा लिया है और 5 बजे इजलास भी तलब कर लिया है, तो इस इजलास का एजेंडा क्या होगा? जी देखिए, ये 19 रुकनी काबीना है, जिसमें कि एक खातून शज़ा फातिमा जो हैं शामिल हैं, जिन्होंने स्टेट मिनिस्टर का हलफ जो है वो उठाया है। इसके अलावा जो इसमें बाकी 15 वो वफाकी वज़रा हैं जिन्होंने हलफ उठाया, और उनमें से 3 वज़रा ऐसे हैं, यानी कि मोहम्मद औरंगज़ेब, आहद खान चीमा और सैयद मोहसिन रज़ा नकवी, के जो कि नॉन इलेक्टेड हैं, यानी ये मेंबर नहीं हैं, लेकिन कानून ये इजाजत देता है कि आप आईन और कानून के तहत किसी भी शख्स को 6 माह के लिए वजारत के मनसब पर सौंप देते हैं, और इस दौरान अगर उसका स्टेटस चेंज हो जाता है, वो रुकन असम्बली बन जाता है या सेनेटर बन जाता है, तो फिर वो कंटिन्यू कर सकता है। तो ये 19 रुकनी काबीना है, जिसका इजलास जो है वो आज ही तलब किया गया है और इस इजलास में वजीर आजम ने, ये पहला इजलास होगा, इसका इनागुरल सेशन है। इसमें यह कहा गया है कि एक बाकायदा एक रोड मैप जो है इनिशियली वो दिया जाएगा। इसमें 2 पॉइंट जो है वो कहा जा रहा है कि जी 2 पॉइंट जो हैं वो उनके ऊपर स्ट्रेस किया जाना है, जिसके ऊपर उनकी तमाम तर फोकस जो होगा हुकूमत का, इस नई नौ मुंतखब हुकूमत का फोकस होगा, वो है महंगाई और मईशत की बहाली। महंगाई पर काबू करना जो है वो, इस वक्त ये कहा जा रहा है कि आवाम को रिलीफ देने के लिए महंगाई का जो तूफान है, इसके ऊपर काबू पाने के लिए जो इकदाम करने हैं, उस हवाले से ये एजेंडे में शामिल किया गया है। जबकि ओवरऑल मईशत की बहाली के लिए और मईशत को दवाम देने के लिए, मईशत की बहाली एक बहुत बड़ा चैलेंज है। कामरान साथ रहिएगा। अदनान साहब, ये जो काबीना, इसमें कुछ ऐसे चेहरे भी हैं जो कि गैर मुंतखब हैं, उन्हें यहाँ पर शामिल किया गया है। इस वक्त मौजूदा चैलेंजेस जो दरपेश हैं पाकिस्तान को, पाकिस्तान की इकॉनमी को, आपके ख्याल में ये एक बैलेंस्ड काबीना है? देखें, ये तो इनकी कारकर्दगी से पता चलेगा। कुछ टेक्नोक्रेटिक सी भी इसमें फीलिंग आती है इसको देखकर कि औरंगजेब साहब एक बड़े बैंकर हैं और नामवर बैंकर हैं, उनको शामिल किया गया है। इसहाक डार की बजाय उनको वजारत खजाना सौंपी जा रही है। ये पाकिस्तान में एक रुझान रहा है कि बैंकर्स के जरिए वजारत खजाना चलाई जाए, जैसे शौकत करीम थे या शौकत अजीज थे माजी में, और अब जो औरंगजेब साहब आए हैं। तो अब देखते हैं कि ये माजी में तो कोई ऐसा कारनामा माजरत, लेकिन माजी में भी ये जो एक्सपेरिमेंट्स किए गए थे वो खातिर खा कामयाबी तो नहीं उनमें मिल पाई थी। मैं अर्ज कर रहा था कि जो माजी में तो कोई ऐसा कारनामा वो अंजाम नहीं दे सके कि जिससे पाकिस्तान की मईशत तरक्की करे, बल्कि मकरूजी होता चला गया मुल्क। अभी भी खबर यही है कि पिछले 7 महीने में 4 अरब रुपए का इजाफा हुआ है कर्जों में, और ये जो कर्जे इजाफा हो रहा है, और अभी पाकिस्तान को अपनी सर्वाइवल के लिए 10-12 अरब डॉलर जो हैं जून तक चाहिए होंगे, तो कर्जे तो लेना पड़ेंगे यूरो बॉन्ड के जरिए, सुकूक बॉन्ड के जरिए। गैर मुल्की जो चाइना है, सऊदी अरब है, उनसे हम रोल ओवर कराते हैं जो कर्जे लिए हुए हैं। तो ये अवाम को बताने की बातें हैं कि जी हमारा एजेंडा है महंगाई को काबू करना,
महंगाई तो पहले ही बहुत ज्यादा है, क्या उसमें 65-70 रुपए यूनिट तो बिजली का हो गया है, बिल्कुल। जिसका 4-5 हजार रुपए का गैस का बिल आता था वो अब 40-50 हजार रुपए का आ रहा है। तो इस वक्त जो ये काबीना है इसमें मोहसिन नकवी साहब भी शामिल हुए हैं जो कि वजीर आला पंजाब थे निगरान, तो इससे तो फिर ये साबित हो गया कि वो एक गैर जानिबदार जो निगरान वजीर आला का तस्वुर था वो तो मजरू हुआ और उन्होंने एक सियासी हुकूमत में शमूलियत इख्तियार कर ली फौरन ही, और वो पीसीबी के चेयरमैन भी हैं, तो इससे तो कोई अच्छा इमेज नहीं पैदा हुआ है। बहरहाल सरफराज बुगटी साहब भी जो है वो निगरान हुकूमत का हिस्सा थे, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दिया और अब वो बलूचिस्तान के वजीर आला है। अच्छा सर, बताइएगा कि इसहाक डार को वजीर खारजा बना दिया गया है। अब इसहाक डार साहब को अगर हम देखें तो वो खजाना के वजीर रह चुके हैं, परफॉर्मेंस भी आपके सामने है, तो ये जो खारजा की वजारत है वो कितनी चैलेंजिंग हो सकती है इनके लिए? चैलेंजिंग तो होगी। पाकिस्तान के ताल्लुकात ना इंडिया से अच्छे हैं, ना ईरान से भी सरदमोहरी है, अफगानिस्तान से भी ताल्लुकात में कशीदगी है क्योंकि वहाँ से दहशतगर्दी का हमें चैलेंज दरपेश है। सिवाय चीन के हमारे तमाम हमसाया ममालिक से जो ताल्लुकात हैं वो खुशगवार नहीं हैं और अमेरिका से भी प्रॉब्लम्स हैं। अब देखना ये होगा कि इसहाक डार जो हैं उनका तो कोई तजर्बा नहीं है फॉरेन पॉलिसी में, लेकिन वो शरीफ फैमिली के बहुत करीब हैं, नवाज शरीफ के बहुत करीब हैं, तो उनका उन्हें एतमाद हासिल है। हो सकता है कि उन्हें जो भी गाइडेंस नवाज शरीफ से मिले और जो नवाज शरीफ जो हैं वो उनके लिए जो खतूत जो हैं वो मुतय्यन करें, वो उनके ऊपर अमल करने की कोशिश करेंगे। एक इससे बहरहाल ये मैसेज आता है कि चूंकि इसहाक डार का ज्यादा तजर्बा जो है वो मईशत का है, तो यूं लगता है कि जैसे पाकिस्तान की जो खारजा पॉलिसी होगी उसमें भी मईशत ही ज्यादा अहमियत की हामिल होगी और वो उनकी कोशिश होगी कि खारजा ताल्लुकात को इस तरह से उस्तवार किया जाए कि पाकिस्तान की जो माशी मामलात हैं उनमें बेहतरी आ सके। तो उससे एक मैसेज ये मिलता है, लेकिन ये कि जो खारजा पॉलिसी की एक नज़ाकतें हैं और जो उसकी सोफिस्टिकेशन है वो तो उन्हें बहरहाल अब जब वो इस ओहदे पे विराजमान हुए हैं वो उसे सीखेंगे, क्योंकि पहले तो उनका कोई भी तजर्बा नहीं है। अलबत्ता तारिक फातमी जो हैं वो एक तजर्बेकार आदमी हैं, वो यकीनन वो इस हवाले से गाइडलाइन भी देते रहेंगे। अच्छा कामरान, ये बताइएगा कि पहले मरहले में पीपल्स पार्टी तो काबीना का हिस्सा नहीं बनी है, लेकिन चूंकि सदर आसिफ अली जरदारी हैं और डेफिनेटली वो पार्टी के भी को चेयरमैन हैं, तो कितना इन्फ्लुएंस रह सकता है काबीना के हवाले से? काबीना साजी जब हो रही थी, यानी उसके लिए नाम जब तजवीज़ किए जा रहे थे, तो उस वक्त उसे एक दिन पहले यानी गुज़िश्ता रोज़ भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर ममलिकत से उनके हलफ के बाद उनसे मुलाकात की थी और इसी हवाले से की थी कि एक बार उन्होंने फिर कहा था कि उन्होंने दरख्वास्त की थी कि आप जो है वो इस काबीना का हिस्सा बने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है चूंकि वो हुकूमत साजी के अमल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ खड़ी है, तो उनकी ये ख्वाहिश है कि काबीना में भी उनकी प्रॉपर नुमाइंदगी जो है वो होनी चाहिए। इसके ऊपर कोई जवाब तो ऐसा सच हाँ या ना में नहीं था, लेकिन कयास यही किया जा रहा है कि जो इसका दूसरा मरहला आएगा तो उसमें यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो इसमें शामिल हो सकेगी, इसलिए कि तमाम जो दीगर हुकूमत साजी के मदारिज हैं और जितने मराहिल गुजरे हैं उन तमाम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज एक ही पेज पर रहे हैं और एक दूसरे की बाहम सपोर्ट करते रहे हैं। तो ये काबीना में शामिल होने वाला अमल जो है, इसीलिए कहा जा रहा है कि जी हो सकता है ये दूसरे या तीसरे मरहले में ये हो जाएगा। और अभी भी जब ये जो इसकी पोर्टफोलियो के हवाले से जब रस्मी मुज़ाकरात और इस पे गुफ्त शनीद हो रही थी, गौर गौस हो रहा था, तो हिना रब्बानी खर जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है उनका नाम भी लिया जा रहा था कि उनका जो पिछले टेनोर में है बिलावल भुट्टो के साथ उनकी अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप थी और सफारती महाज पे उन्होंने अच्छा काम किया था। तो ये कहा जा रहा था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से हिना रब्बानी खर जो है उनको वजारत खारजा के लिए वजीर ममलिकत के तौर पर या मशीर के तौर पर उनको भी शामिल किया जाए। तो नाम जो है वो बिल्कुल ज़ेर गौर आ रहे हैं और ये कहा जा सकता है कि जब दूसरा मरहला आएगा। आपने कहा कि हिना रब्बानी खर साहिबा का नाम जो है वो सामने आया, क्या चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी के भी इम्कानात हैं कि वो विफाकी काबीना का हिस्सा बन जाए अगले मरहले में?
جی اگر ایسا ہوا تو پھر ایسی صورت میں آپ یہ دیکھیے کہ جو وزارت خارجہ کا قلمدان ہے وہ خالی رکھا جائے گا. ظاہر ہے بلاول بھٹو جو کہ ایک چیئرمین ہیں ایک پارٹی کے، وہ ان کو اگر وزارت دینی ہوگی تو وہ کوئی مشیر یا وزیر مملکت کے عہدے پر تو نہیں آئیں گے، وہ وزیر خارجہ وفاقی وزیر کے طور پر ہی آئیں گے. تو ایسی صورت میں اگر یہ کہا جا رہا ہے کہ وزارت خارجہ کا قلمدان اگر دیا جا رہا ہے اسحاق ڈار صاحب کو، تو ابھی تک اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی ہے، لیکن اگر یہ والی چیز پائپ لائن میں ہوگی تو یقینی طور پر پھر وزارت خارجہ کا قلمدان جو ہے وہ خالی رکھا جائے گا اور اسحاق ڈار کو کوئی دوسری وزارت میں ایڈجسٹ کیا جائے گا. اور اسحاق ڈار ویسے بھی میں آپ کو بتاؤں کہ اسحاق ڈار اور مصدق ملک یہ دو جنہوں نے آج حلف اٹھایا ہے، یہ پہلے سے وزیر ہیں، یہ دونوں سینیٹرز ہیں اور ان کے یہ اس سے پہلے بھی وہ وزیر تھے، اور جو آج کا نوٹیفیکیشن ہوا ہے اس میں ان کی کنٹینیویشن آف سروس کا ذکر ہوا ہے کہ وہ اپنے سے وزیر ہیں اور دوبارہ سے جو ہے انہوں نے حلف اٹھایا ہے. عدنان صاحب، یہ جو غیر منتخب ٹیکنوکریٹس آئے ہیں، جن میں اسپیشلی اگر میں بات کروں احد چیمہ کو مشیر برائے اسٹیبلشمنٹ مقرر کیا گیا ہے اور محسن نقوی کو مشیر داخلہ مقرر کیا گیا ہے، یہ بھی تو نئے لوگ ہیں، یہ تو بیوروکریٹ ہے یا ٹیکنوکریٹ ہیں. اگر محسن نقوی صاحب کی بات کریں تو داخلہ کا قلمدان یقیناً ایک بڑا ہے، ایک چیلنجنگ ہے، تو آپ کو نہیں لگتا کہ یہاں پر بھی جو ہے وہ کچھ ایسی چیزیں ہونی چاہیے تھی یا ایسی تقرری ہونی چاہیے تھی جو کہ اس کے مطابق ہوتی؟ دیکھیں، محسن نقوی صاحب کا تعلق تو نون لیگ سے بھی نہیں ہے اور کسی بھی پارٹی سے نہیں ہے، وہ میڈیا ہاؤس کے مالک ہیں، لیکن چونکہ وہ ایک خاصے عرصے تک وہ پنجاب میں نگران وزیر اعلیٰ رہے اور ان کی یہاں پہ ان کی ایک لحاظ سے اچھی شہرت تھی کہ انہوں نے ترقیاتی کام کروائے اور ان کے اوپر کوئی ایسا الزام نہیں لگا جیسا کہ عام طور پہ وزیر اعلیٰ پہ لگ جاتا ہے کرپشن وغیرہ کا. تو ایک صاف ستھرا ان کا امیج رہا، لیکن یہ کہ انہوں نے بہت سختی کی تحریک انصاف پر. تو اب ان کے وزارت داخلہ میں آنے سے یہ میسج جاتا ہے کہ پنجاب میں فوکس ہے اور پنجاب میں تحریک انصاف پر جو ہے مزید سختی ہو سکتی ہے، اور وزارت داخلہ ہی چونکہ امن و امان کی صورتحال اور یہ جو بھی پکڑ دھکڑ یا جو بھی مقدمات ہوتے ہیں انہیں ڈیل کرتی ہے، FIA کو بھی اس ڈیل کرتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ اپوزیشن کے لیے اور جو بھی چیلنجز امن و امان کے ہوں گے وہ ان کے ذریعے ڈیل کیے جائیں گے اور ان کو جو ہے وہ ریاست کا اعتماد حاصل ہے. اور دوسرے جو ہیں احد چیمہ صاحب، وہ ایک سرکاری افسر تھے DMG کے اور بہت ہی قریب سمجھے جاتے تھے شریف خاندان کے اور سمجھے جاتے ہیں. ان کے اوپر کرپشن چارجز بھی لگے، بہت حد تک نیب انکوائریاں بھی ہوئیں جس سے وہ بعد میں بری ہو گئے. تو احد چیمہ جو ہیں وہ بہت ہی کلوز ہیں شہباز شریف کے اور ایک طرح سے ان کو اپنے گھر کا فرد ہی شریف فیملی سمجھتی ہے. تو جو سرکاری افسران کا جو کنٹرول ہوتا ہے وہ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن چلاتی ہے، تو اس لیے ان کو جو سرکاری افسران ہیں ان کو مینیج کرنے کے لیے یا وہ ان کی سپرویژن کے لیے ان کو شامل کیا گیا، اسی لیے شامل کیا گیا ہے. دیکھتے ہیں کہ مزید کون کون سے لوگ آتے ہیں، اسپیشلی دوسرے مرحلے پہ کون سے نئے چہرے آئیں گے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. عدنان عادل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، کامران خان بیورو چیف اسلام آباد ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بھی بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ سیاسی اور معاشرتی نظام میں انحطاط کا شکار ہے. یہ نظام پاکستان کے 24 کروڑ عوام کا نہ صرف سب سے بڑا دشمن بن چکا ہے بلکہ آپ کو بتاتے چلے کہ چند سرمایہ دار، جاگیردار اور عمرہ خاندانوں نے اس نظام پر اپنے پنجے گاڑ رکھے ہیں. قوم کو کچھ پتہ نہیں کہ نو منتخب حکومت کی داخلہ خارجہ پالیسی کیا ہوگی، خسارے کے شکار ملکی اداروں کو کیسے خسارے سے نکالا جائے گا، اور انہی سوالوں کے جواب کیا ہیں یہ عوام بھی پوچھ رہے ہیں. کس طرح سے انہوں نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، کراچی کے لوگوں کی رائے جان لیتے ہیں. راؤ افنان کی اسپیشل رپورٹ. عمل مکمل ہوا لیکن ملک کا معاشی اور معاشرتی نظام کیوں کا تو ہے؟ کیا موجودہ سیاسی نظام عوام کے مسائل حل کر پائے گا؟ غربت، مہنگائی، افلاس اور بے روزگاری ختم ہو پائے گی؟ کیا موجودہ سیاسی نظام سے عوام مطمئن ہے یا اس میں بہتری چاہتی ہے؟ آئیے عوام کی رائے جانتے ہیں. موجودہ جو سیاسی نظام ہے وہ آپ کے مسائل حل کر پائے گا؟ 70 سال سے نظام چل رہا ہے، کوئی صحیح نہیں کر سکا. صرف ووٹ مانگتے وقت بول دیں گے کہ ہم آپ لوگوں کو
हर चीज़ फराहम करेंगे। महंगाई बेरोजगारी का खात्मा कैसे मुमकिन होगा? कौन सा निज़ाम मुल्क में होना चाहिए? सदारती निज़ाम, जमहूरी निज़ाम, इस्लामी निज़ाम? आपके नज़दीक कौन सा निज़ाम होना चाहिए? मेरे भाई सदारती निज़ाम सबसे बेस्ट रहेगा। आपका मोची, आपका नाई, आपका सब्जी वाला, आपका दर्जी, हर कोई करप्शन कर रहा है, तो वो अपनी कैपेसिटी में करप्शन कर रहा है। कौन सा निज़ाम राइज होना चाहिए पाकिस्तान में? सदारती, इस्लामी, जमहूरी? खिलाफत, आपको लगता है कि राइज हो जाएगी? एक वन मैन रूल होगा तो कुछ हो सकता है, और ये इनकलाब के बाद ही आएगा, वरना अदरवाइज और कुछ नहीं। क्या आपने वोट कास्ट किया था? नहीं। वजह क्या? मौजूदा सियासी निज़ाम पे भरोसा नहीं है, एतमाद नहीं? एतबार नहीं है। ईवानों में हमने बिठाला था, वो अपने मतलब के लिए आए। अब जो ईवान से बाहर धरना दे रहे थे, वो अपने मतलब, हमारी आवाम को कोई नहीं सोचा मेरे भाई। वोट में कौन सा निज़ाम राइज होना चाहिए? सदारती, इस्लामी, जमहूरी? सदारती हो जाए तो अच्छी बात है, अगर उसमें सही पावर सदर को हो, सही पावर सदर का, तो 100% हो। मौजूदा जो सियासी निज़ाम है उससे आप समेत आवाम मुतमईन है? बिल्कुल भी मुतमईन नहीं है। में कौन सा निज़ाम राइज होना चाहिए? सदारती, इस्लामी, जमहूरी? इस्लामी निज़ाम, जमहूरी निज़ाम, इस्लामी निज़ाम मुल्क के अंदर जो ना काबिज होना चाहिए। आवाम के मसाइल हल हो जाएंगे तब? इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। आपने वोट डाला था? नहीं। क्यों? वजह क्या है? क्या एतमाद नहीं है, यकीन नहीं है इस निज़ाम पे? ये सारे चोर हैं, लुटेरे हैं, कोई भी मुल्क का खैर का नहीं। कौन सा निज़ाम राइज होना चाहिए? सदारती, इस्लामी या जमहूरी? इस्लामी आए सही, जो बिल्कुल इस्लाम के मुताबिक चले, दीन के मुताबिक काम हो, तो वो बेहतर। लेकिन बाकी सब लुटेरे, कोई मुल्क का नहीं सोचता। कोई निज़ाम अभी तक नहीं चल रहा। महंगाई कहाँ है? गरीब आदमी मर रहा है, 500 रुपये कमाना मुश्किल है। मौजूदा जो सियासी निज़ाम है आवाम के मसाइल हल कर पाएगा? अवाम के मसाइल अगर उनको मालूम होंगे तो हल करेंगे, जब उनको मालूम ही नहीं है तो वो हल क्या करेंगे? उनको मसाइल के दलदल से कब निकलेगा? ये जब अल्लाह पाक ही है बेहतरी करने वाला, तो इन सियासतदानों से तो तवक्को और उम्मीद हम नहीं रखते हैं। इस्लाम के नाम से तो ये पाकिस्तान बना अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह के ऊपर में बना, लेकिन पाकिस्तान इस्लाम के नाम पे बनाया, लेकिन धोखा दिया गया। इस्लाम तो रहा है, यहाँ पे कानून नाफिज ही नहीं है इस्लाम का। जब इस्लाम का कानून नाफिज नहीं रहेगा तो आप मुसलसल परेशानी रहेंगे भाई। आप अवाम का रद्द-ए-अमल आपने जाना, अवाम की चाहती है मुल्क में ऐसा निज़ाम हो जो बगैर किसी दबाव या ब्लैकमेलिंग के मुल्क को तरक्की पहुँचा सके और अवाम के मसाइल हल कर सके। जी, जब तक निज़ाम में मौजूद लोग अवाम के मसाइल समझ नहीं पाएंगे तब तक वो अवाम के मसाइल हल भी नहीं कर पाएंगे। और अवाम का रोना ही यही है कि उनके मसाइल आज तक हल नहीं हुए। जब वोट लेने की बारी आती है तो बड़ी बड़ी यकीन दहानियाँ करवा दी जाती हैं, बड़े बड़े वादे कर लिए जाते हैं, लेकिन जब यही लोग ऐवान बाला में पहुँचते हैं, ऐवान इक़्तिदार में पहुँचते हैं, तो वहाँ जाकर अपने ही हलके की, अपने ही इलाके की आवाम को भूल जाते हैं और फिर उनके बारे में सोचो विचार करना तो दूर, उनके बारे में ख्याल तक नहीं आता। बल्कि अवाम की ये भी राय है कि जिन्होंने अवाम के मसाइल हल करने हैं, क्या उन्हें मालूम भी है कि अवाम के मसाइल हैं क्या? कोयटा से हमारे नुमाइंदे मोहिबुल्लाह ने एक रिपोर्ट तैयार की है, आइए वो देखते हैं। एक और सियासी अमल मुकम्मल हुआ, लेकिन अब भी मुल्क में माशी और माशरती निज़ाम झुका तू है। क्या मौजूदा सियासी निज़ाम अवाम को रिलीफ देगा या नहीं? क्या मुल्क में गुर्बत, बेरोजगारी का खात्मा होगा या नहीं? आइए अवाम से जानते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। कुछ उम्मीद नहीं है सर जी, कोई उम्मीद नहीं है, कोई तो नहीं है। न ये लोग काम कर सकते हैं, न मुल्क चला सकता है। सदारती निज़ाम से हम बहुत मुतमईन हैं। हर महीने में हर साल जो 2-3 अरब ले जाता है। तो जब सदारती निज़ाम आएगा ये मुल्क भी सही होगा। ये मुल्क सदारती निज़ाम का बगैर चल नहीं सकता है। तब क्या आपने 8 फरवरी को वोट कास्ट किया? जी नहीं, मैंने 8 फरवरी को वोट कास्ट नहीं किया था। क्या वजह? क्या आप निज़ाम से मुतमईन नहीं है? निज़ाम से मुतमईन नहीं हूँ। वही पुराने चेहरे जो 2013 या 2018 में जो हम पर मुसलत किए गए थे, वही चेहरे जो है वो दोबारा जो है यहाँ पर मुसलत किए गए हैं। मुल्क एक कलिमे के नाम से बना है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, लेकिन उसमें इस्लामी कानून नहीं हो, उसमें वोट पर वोट एक दूसरे क्या मार नहीं करना। जी, अवाम का रद्द-ए-अमल आपने जाना। अवाम ये चाहती है कि मुल्क में कैसा निज़ाम हो जो बगैर किसी दबाव और ब्लैकमेलिंग के मुल्क को जो है वो तरक्की दे सके और अवामी जो मुश्किलात है यहाँ पर उनको हल कर सके। मौजूदा निज़ाम पर शहरी खुलकर तनकीद कर रहे हैं और उनका कहना है कि मौजूदा निज़ाम में अवाम के मसाइल हल नहीं हो पा रहे। तमाम सियासतदानों को चाहिए कि वो मिल बैठें और फैसला करें कि आया वो कौन सा निज़ाम हो जिससे अवाम के मसाइल हल हो सके। रुझान से हमारे नुमाइंदे जुल्फ़िकार अली भट्टी ने एक रिपोर्ट तैयार की है और उस रिपोर्ट में अवाम की राय है, आइए वो देख लेते हैं।
سیاسی نظام عوام کے مسائل حل کر پائے گا؟ غربت، افلاس، مہنگائی اور بے روزگاری ختم ہو پائے گی؟ کیا عوام موجودہ نظام سے کتنا مطمئن ہے یا اس نظام میں بہتری چاہتے ہیں؟ رجحان کے لوگوں سے جانتے ہیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے اندر جمہوری نظام اور صدارتی نظام بالکل ناکام ہو چکا ہے۔ کئی سالوں سے ہم اس نظام کے تحت چل رہے ہیں، یہ نظام ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکا، تو اس سلسلے میں پاکستان کے اندر اسلامی نظام قائم ہونا چاہیے۔ جمہوری نظام اور صدارتی نظام اس ملک میں فیل ہو چکا ہے۔ اس ملک میں اب اسلامی نظام کی ضرورت ہے، جس میں غریب کو سہولت ملنی چاہیے، غریب کا جو ہے نا چولہا چلنا چاہیے، ایسا نظام ہو۔ حکومت کو چاہیے کہ غریب کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دے۔ ہم جو ایسا نظام چاہتے ہیں جس میں جمہوریت بھی ہو اور اسلامی نظام بھی ہو، تاکہ غریب کا بھی اس میں جو ہے نا پورا حق ہو اور اس میں غربت بھی کم ہو۔ حکومت سے گزارش ہے کہ اشیاء خوردنوش عوام کو سستی دے، آٹا، چینی، دالیں وغیرہ ہونا۔ پاکستان میں اسلامی نظام چاہیے یا پھر صدارتی نظام ڈائریکٹ جو بنے، اس سے جو ہے نا کافی مسائل حل ہو جائیں گے عوام کے۔ پاکستان کا جو جمہوری نظام ہے یہ سال سے چل رہا ہے۔ اس میں سب سے بڑا مسئلہ جو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ غریب کو انصاف ملتا نہیں ہے اور امیر کو فوری انصاف مل جاتا ہے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ پاکستان میں اسلامی نظام کا نفاذ کیا جائے، کیونکہ پاکستان کی بنیاد ہی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر رکھا گیا تھا۔ ملک بیسیکلی تو اسلامی ستوات پہ بنا تھا، تو اسلامی نظام پہ ہی چینجنگ آئے گی، اسی میں تبدیلی اسی سے آئے گی۔ عوام کو خوشحالی چاہیے، مہنگائی نہ ہو، مہنگائی کنٹرول ہوگی تو ملک ٹھیک ہوگا۔ عوام کا رد عمل آپ نے جانا۔ عوام یہ چاہتی ہے کہ ملک میں ایسا نظام ہو جو بغیر کسی دباؤ یا بلیک میلنگ کے ملک کو ترقی پہنچا سکے اور عوام کے مسائل حل کر سکے۔ جی عوام کا کیا کہنا ہے یہ تو آپ نے جان لیا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ایوان بالا میں بیٹھے لوگ اس جانب کب اپنی توجہ مبذول کرتے ہیں۔ یہاں وقت ہے ایک بریک کا، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک۔ کچھ موسم کی بات کر لیتے ہیں۔ ملک کے بیشتر شہروں میں موسم ابر آلود ہے۔ کچھ شہروں میں وقفے سے بارش کا سلسلہ بھی جاری ہے، اور اگر بات کریں رمضان المبارک کی تو اس کی بھی آمد ہے، اور آج رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس بھی ہونے جا رہا ہے پشاور میں، جہاں پر چاند کی رؤیت کا اعلان کیا جائے گا، اور محکمہ موسمیات کا تو یہ کہنا ہے کہ چاند نظر آنے کا قوی امکان ہے، لیکن رؤیت ہلال کمیٹی کے اجلاس میں یقیناً اس حوالے سے اعلان کیا جائے گا۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اسی تمام تر معاملے پر بات کرنے کے لیے پشاور سے ہمارے نمائندے کاشف عزیز موجود ہیں، اور موسم کی صورتحال پر بات کریں گے چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز صاحب سے۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ سب پہلے کاشف میں آپ کی طرف آؤں گی، بتائیے گا کہ رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج ہونے جا رہا ہے، تو پشاور کا موسم کیسا ہے؟ کیا آسمان پر بادل نظر آ رہے ہیں یا پھر چاند نظر آ جائے گا کلیئرلی؟ جی بالکل، اگر ہم پشاور کی بات کریں تو پشاور میں آج مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کا اجلاس ہوگا عبدالخبیر آزاد کی جو ہے زیر صدارت، اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اجلاس میں محکمہ موسمیات اور ماہر فلکیات کے بڑے جو ہے وہ بھی شرکت کریں گے۔ تاہم پشاور کی اگر ہم موسم کی بات کر لیں تو محکمہ موسمیات کے مطابق پشاور میں موسم جو ہے وہ جزوی ابر آلود رہے گا شام کے وقت، اور اس کے ساتھ خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں آسمان پر بادل جو ہے وہ ہوں گے، یہ کہنا تھا ڈپٹی ڈائریکٹر محکمہ موسمیات پشاور کا، اور اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ چاند نظر آنے کا آج قوی امکان ہے۔ اگر ہم اس وقت پشاور کی بات کر لیں تو اس وقت پشاور میں جو ہے دھوپ نکلی ہے اور بادل جو ہے وہ نہیں ہے، تاہم محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ پشاور میں موسم جو ہوگا وہ شام کو جزوی ابر آلود ہوگا۔ خیبر پختونخوا کے دیگر اضلاع کی اگر ہم بات کر لیں تو وہاں پر بھی آسمان پر بادل ہے، اور اس کے ساتھ محکمہ موسمیات کا یہ بھی کہنا ہے کہ کل سے خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں بارشوں کا کاشف یہ بتائے گا گزشتہ 24 گھنٹوں میں موسم کیسا رہا، خصوصاً بالائی علاقوں میں جہاں پر برف باری کا بارش کا سلسلہ جاری تھا اور سردی کی شدت میں بھی اضافہ ہوا ہے؟ جی بالکل، اگر ہم خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں کی بات کر لیں تو وہاں پر بھی موسم جو ہے وہ ابر آلود تھا، اور اس کے ساتھ میں آپ کو بتاتے چلوں کہ پشاور میں بھی صبح آسمان پر بادل تھے، اور 12 بجے کے بعد جو ہے وہ سورج نکلا ہے پشاور میں، اور 12 بجے کے بعد ابھی تک جو ہے وہ سورج نکلا ہوا ہے، تاہم شام کو پھر ایک دفعہ جو ہے محکمہ موسمیات کے مطابق جزوی طور پر موسم جو ہے وہ ابر آلود رہے گا۔ اگر ہم پہاڑی علاقوں کی بات کر لیں تو وہاں پر بھی آج بادل ہے، اور مختلف علاقوں میں کل سے برف باری ہوگی، کہیں بالائی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ کاشف ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ سردار سرفراز صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی، سر کہیے گا کہ آج پورے ملک میں موسم کیسا رہے گا، اور کیا چاند رمضان کا نظر آ جائے گا، اور کل ہی پہلا روزہ ہوگا؟
جی بہت شکریہ. ملک کے جو جسے کہتے ہیں نا اپر ہاف آف دا کنٹری یعنی بالائی حصے ان میں تو زیادہ تر ایریاز میں بادل ہے. کہیں پر جیسے آپ کے رپورٹر نے بتایا جزوی طور پر اور کہیں پر مکمل طور پر ابر آلود ہے. خاص کر جو شمالی علاقہ جاتا ہے وہ جو اس طرف افغانستان کے ساتھ لگتے ہیں. اور ادھر اس وقت اتفاق سے میں بھی پشاور میں ہوں تو یہاں پر بھی جزوی طور پر ابر آلود ہے موسم. اب دیکھیے ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس وقت دھوپ نکلی ہوئی لیکن شام کے وقت ویسٹ سائڈ پہ جہاں پہ چاند کی لوکیشن ہوتی ہے اس طرف کیسا رہتا ہے موسم. جنوبی حصوں میں البتہ سندھ میں اور بلوچستان کے جنوبی اضلاع جو ہے مکران کی پٹی اور اس طرف چاگی ڈسٹرکٹ وہاں ہوپ فلی کہ ویدر کلیئر ہوگا, وہاں پہ اتنے بادل نہیں ہوں گے. اور البتہ بلوچستان کے شمال مشرقی ایریا ہیں جو کوئٹہ ویلی اور اس کے ساتھ زود چمن اور نصیر آباد وغیرہ کا علاقہ وہاں پر بادل چھا رہے ہوں گے اس وقت اور ہلکی بارش بھی چل رہی ہوگی کہیں نہ کہیں اس وقت بھی. اور وہاں پر مطلب یعنی ابر آلود رہے گا. تو سندھ پورا اور جنوبی بلوچستان اور جنوبی پنجاب یہ جو 3 جگہ ہیں یہاں پر بادل امید ہے کہ نہ ہونے کے برابر ہوں گے, کلیئر ویدر ہوگا اور ممکنہ طور پر چاند نظر آ سکتا ہے. سرفراز صاحب یہ فرمائیے گا کہ ماہ مقدس کے دوران موسم کیسا رہے گا؟ کیا بارش کا امکان موجود ہے یہ رمضان المبارک کے دوران؟ جی بارش کا اسپیل جو کل سے داخل ہوگا یہ بلوچستان میں ہی جو شمالی علاقے ہیں بلوچستان کے کوئٹہ ویلی اور ساتھ میں چمن زوب زیارت وغیرہ ان علاقوں میں افغانستان کے راستے سے ایک اور ویسٹرلی ویو داخل ہوگی تو وہ پھر آگے اسپریڈ کرے گی پورے آپ کے پنجاب پر گریجویلی پورے پنجاب پر ہی, کہیں پر ہلکی کہیں پر درمیانی اور خاص کر جو شمالی پٹی ہے فتح کوٹوار وغیرہ اور اٹیک کرتلا گنگ اور ان علاقوں میں جیلم اور منڈی باؤدین وغیرہ ان علاقوں میں نسبتاً تیز اسپیل ہو سکتا ہے. تو 12 مارچ سے لے کے 14 مارچ تک ان پورے ایریاز میں بلوچستان کے شمال مشرقی اضلاع اور پھر پورا پنجاب اور پورا کے پی کشمیر اور گلگت بلتستان ان تمام علاقوں میں کہیں پر ہلکی کہیں پر درمیانی اور کسی جگہ پر تیز بارش کا اسپیل متوقع ہے. اس کے ساتھ ساتھ پہاڑوں پر ظاہر ہے کہ کچھ نہ کچھ برف باری بھی متوقع ہے اسی اسپیل کے نتیجے میں. اس کے بعد پھر 14 یا 15 مارچ کے بعد موسم اگلے کوئی 1 ہفتے تک ڈرائی رہے گا, خشک رہے گا. اچھا, بلوچستان کے جو بیشتر اضلاع ہیں وہاں پر سیلابی صورتحال بھی ہے, خصوصاً گوادر کی بات کی جائے یا آس پاس کے دیگر علاقوں کی بات کی جائے, شدید بارشیں ہوئی وہاں پر. تو ابھی بھی جیسا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ وہاں پر بارش کا ایک نیا اسپیل داخل ہو چکا ہے, کتنی بارشیں متوقع طور پر ہو سکتی ہیں اور اس بارے میں کوئی الرٹ بھی جاری کیے گئے ہیں؟ دیکھیں جو گوادر سائڈ ہے نا وہ تو گزشتہ بارش ہوئی تھی, یعنی پرسوں بارش ہوئی تھی جو کل بھی ہوئی ہے کچھ نہ کچھ, لیکن پرسوں اچھا اسپیل ہوا تھا 20 ملی میٹر یا 25 ملی میٹر دوبارہ ہو گئی تھی. اور آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ گوادر فلڈڈ ہے تو اس لحاظ سے اس ایریا کے لیے تو اتنی بارش بھی بہت زیادہ ایک طرح سے کھڑے پانی کے اوپر دوبارہ سے بارش ہو جانا. اور اسی طرح سے اوپر چاگی ڈسٹرکٹ جو ہے وہاں پر بھی اچھی بارش ہوئی ہے. اور وہاں سے یعنی بلوچستان کے جو ویسٹرن ایریاز ہیں یا ساؤتھ ویسٹرن ایریاز ہیں ان میں سے بادل تقریباً نکل چکے ہیں. البتہ مشرقی اور شمال مشرقی ایریاز جو ہیں وہاں پر بادل چھائے ہوئے ہیں اور وہاں پر بارش رہے گی اگلے 2 دن. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ سردار سرفراز موجود تھے جو کہ بتا رہے تھے کہ موسم کیسا رہے گا, جبکہ ان کا کہنا ہے کہ آج چاند نظر آ جائے گا اور متوقع طور پر کبھی امکان ہے کہ کل پہلا روزہ ہوگا. سردار سرفراز آپ کا بہت شکریہ. اور ہمارے کاشف عزیز ہمارے ساتھ موجود تھے. کاشف آپ کا بھی بہت شکریہ. اور بلوچستان کی ہم بات کر رہے تھے سردار سرفراز صاحب کے ساتھ. بلوچستان کے علاقے پشین میں شدید ژالہ باری اور آسمانی بجلی گرنے کا واقعہ پیش آیا جس میں 2 افراد جاں بحق اور سینکڑوں مویشی بھی ہلاک ہو گئے. مزید بات کر لیتے ہیں کوئٹہ سے اپنے نمائندے فضل طباب سے. فضل بتائیے گا کہ انتظامیہ نے اب تک وہاں پر کسی قسم کے اقدامات کیے ہیں؟ بالکل, کوئٹہ سمیت بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں گزشتہ رات سے مستدار بارشوں کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے, جبکہ جو کوئٹہ کے پہاڑی علاقے ہیں وہاں پر ندی نالوں میں طغیانی کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے. کوئٹہ کے علاوہ قلعہ عبداللہ, چمن, کان میں ترزئی, مسلم باغ, پشین, توبہ کاکڑی, توبہ چکزئی, مستونگ, قلات, نوشکی, دالبندین اور گوادر میں بھی بارشوں کا جو سلسلہ ہے وہ وقفے سے جاری ہے. جبکہ گوادر میں حالیہ بارشوں کے دوران چونکہ سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی تھی, ایک بار پھر گزشتہ روز سے جاری بارشوں کے باعث ایک بار پھر گوادر کے جو شہر ہے وہاں پر پانی جمع ہو چکا ہے, گھروں میں پانی جو ہے داخل ہو چکا ہے اور وہاں پر جو سڑکیں ہیں وہ ندی نالوں کا منظر جو ہے پیش کر رہی ہے. لوگوں نے جو ہے حکومت سے اپیل کی ہے کہ شہر سے پانی کے انخلاء کے لیے فوری طور پر جو ہے وہ اقدامات اٹھائے جائے. جی
ठीक है, तो हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे और हमें मौसम का अहवाल बता रहे थे। आगे बढ़ते हैं और कुछ बात कर लेते हैं महंगाई की, क्योंकि रमज़ान आने वाला है। हुकूमतें दावे तो बहुत बड़े बड़े करती हैं कि रमज़ान में आवाम को रिलीफ पैकेज दिया जाएगा और अशियाए खुरनोश की जो कीमतें हैं उनको कम किया जाएगा, लेकिन इसके बिल्कुल बरअक्स होता है और रमज़ान में अशियाए खुरनोश की चीज़ें महंगी कर दी जाती हैं। जी हाँ, बिल्कुल, और अवाम भी इसी महंगाई की वजह से परेशान है। अवाम किस राय का इजहार कर रहे हैं, क्या शिकायतें कर रहे हैं, आपको वो दिखाते हैं। खौफ खुदा रहा ना कानून का डर, रहमतों का महीना आते ही मुनाफा खोर सरगर्म हो जाते हैं। अशियाए ज़रूरिया की कीमतें आसमान पर चली जाती हैं। कोई चीज़ सस्ती नहीं है, सब चीज़ें महंगी हो गई हैं और फिर महंगाई इतनी है, गरीब आदमी के लिए मसला बना हुआ है। रमज़ान अभी शुरू नहीं हुआ, टमाटर मिल नहीं रहा, सामने देखो खाली पड़े हुए स्टॉल। ये हमारा रमज़ान बचत बाजार है। 330 रुपए किलो प्याज है बिफोर रमज़ान, और लास्ट संडे 100 रुपए किलो टमाटर लिए थे, अब 168 है। महंगाई की चक्की में पिसते अवाम के लिए फ्रूट तो दरकिनार, मौसमी सब्जियां भी खरीदना दुश्वार हो गया है। कोई पुरसान हाल नहीं। टिंडे वगैरह कोई कहता नहीं, उसके भी रेट्स 150 से कम नहीं हो रहे, तो गरीब आवाम क्या करेंगे? आप खुद सोचिए। फ्रूट्स को तो बंदा हाथ भी नहीं लगा सकता, हर चीज़ आसमान को छू रही है। रेट वही है रमज़ान के हिसाब से, उन्होंने कहा जी कम होगी कीमतें, हार्डली एक आज 1 रुपया 2 रुपए का फ़र्क है। अब यहाँ पर कोई पूछने वाला ही नहीं है, यहाँ तो बल्कि एक चीज़ रुपये की है, 1.5 रुपये की बेचेंगे। शहरियों का कहना है बिलाशुबा रिलीफ पैकेज बहुत सौ का भला करेगा, लेकिन क्या ही अच्छा हो हुकूमत इस बाबरकत महीने में मसनूई महंगाई कंट्रोल करने के लिए रास्त इक़दाम करे, ताकि माशरे में बसने वाले तमाम अफराद बिला तफरीक रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत सआदतों से मुस्तफ़ीद हो सकें। दिन भर में वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिएगा। दिन भर में आपको वेलकम कहते हैं और अब आपको बताते हैं कि मुल्तान की तहसील जलालपुर पीरवाला 8 लाख नफूस पर मुश्तमिल बड़ी आबादी बुनियादी सहूलियात से महरूम है। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में आर्जी इमरजेंसी भी मरीजों को सहूलियात देने में नाकाम है, जिसकी वजह से डॉक्टर मरीजों को मुल्तान या फिर बहावलपुर रेफर कर देते हैं और अक्सर औकात मरीज रास्ते में ही दम तोड़ जाते हैं। यहाँ क्या सूरत हाल है? जलालपुर पीरवाला से हमारे नुमाइंदे काशिफ लांग हमारे साथ हैं, उनसे मज़ीद जान लेते हैं। काशिफ, बताइएगा इस बारे में। इस वक्त मौजूद हूँ मुल्तान की सबसे बड़ी तहसील जलालपुर पीरवाला में, जो तकरीबन 8 लाख की आबादी पर मुश्तमिल है। आज के दौरे जदीद में जलालपुर पीरवाला के THQ अस्पताल में ट्रामा सेंटर न होने के बायस शहरी को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। एमरजेंसी में लाए जाने वाले मरीज़ों को 100 किलोमीटर दूर मुल्तान या बहावलपुर रेफर कर दिया जाता है। अक्सर अमवात रास्ते में हो जाती हैं। शहरियों ने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि जलालपुर पीरवाला के THQ अस्पताल में ट्रामा सेंटर कायम किया जाए, ताकि जो कीमती जानें हैं उनको ज़ाया होने से बचाया जा सके। और उकाड़ा की बात कर लेते हैं। उकाड़ा शहर का सीवरेज सिस्टम बोसीदा होने के बाद शहर की मुतादिद गलियां और मोहल्ले सीवरेज के गंदे पानी में डूबे हुए हैं और शहरियों ने भी नौमंतखब वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से उम्मीदें लगा ली हैं। मुश्किलात का शिकार लोगों ने आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा किया है। मजीद बात करते हैं उकाड़ा से अपने नुमाइंदे चौधरी सलमान से। सलमान, बताइएगा कि वहाँ की मकीनों का क्या कहना है? इस वक्त मौजूद हूँ ओवर हेड ब्रिज के नीचे फैसलाबाद रोड पर, जहाँ जो आपको मेन रोड है वो नदी का मंजर पेश करता हुआ नज़र आ रहा है। अगर बात की जाए वज़ीर आला पंजाब की तरफ से सुथरा पंजाब प्रोग्राम की, तो उसमें जो 30 दिन का टाइम दिया गया है तमाम तर ज़िला को सफाई सुथराई के हवाले से मुकम्मल इंतजाम करने पर, लेकिन ऐसा उकाड़ा में मुमकिन नज़र नहीं आता। और अगर बात की जाए शहरियों की, तो शहरियों का कहना है कि हमें 12 दफ़ा दरख्वास्तें 12 दफ़ा यकीन दहानी कराई गई है, लेकिन इस पर एक दफ़ा भी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ। और साथ साथ इस हवाले से शहरियों का यह भी कहना है कि मरीम नवाज वज़ीर आला पंजाब फौरी तौर पर उकाड़ा का एक सरप्राइज विजिट करे, ताकि वो देख सके उकाड़ा के मुख्तलिफ इलाके मोहल्ले, जिनमें अपना सेठ कॉलोनी है, लालाजार कॉलोनी और मुतअद्दिद जो इलाके हैं वो पानी में डूबे हुए हैं। ठीक है, तो ओकाड़ा की सूरत हाल हमें सलमान चौधरी बता रहे थे कि वहाँ पर सीवरेज का गंदा पानी जमा हो जाता है, जिसकी वजह से मकीनों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हवेली लखा में भी कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। मजीद बात कर लेते हैं वकास अहमद से। वकास, कहिएगा कि वहाँ पर क्या सूरत हाल है और क्या इंतजामिया मुतहरिक हुई है, कोई काम किया वहाँ पर?
حویلی لکھا شہر اور اس کے گرد و نواح میں جو ہے وہ گندگی کا ڈھیر بن چکا ہے۔ اس وقت میں موجود ہوں راجبا نہر جو کہ اندرون شہر سے گزرتی ہے۔ یہاں پر گندگی کے جو ڈھیر ہیں وہ یہاں پر دکھائی دے رہے ہیں۔ بلدیہ انتظامیہ سمیت دیگر جو یہاں کے شہری ہیں وہ بھی یہاں پر جو گندگی کے ڈھیر ہیں وہ لگا کر یہاں سے رفو چکر ہو جاتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ کچھ شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ اس راجبا نہر کی جو گندگی ہے اس حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ جی کمیٹی والے بھی جناب پیپ لا کے پانی میں چھڑ دینے، بہت بڑی آندھی، بیمار ہو جاتے ہیں بچے، لگتے ٹپتے بھی، تو کوئی مہربانی کسی جائے۔ تو یہاں پر جو شہری ہیں اور دیگر جو بچے ہیں وہ اہم جو ضروری امراض ہیں ان میں مبتلا ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہاں کے شہریوں اور دیگر علاقہ جات کے جو راہ گزین ہیں ان کو بھی گزرنے میں کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے انتظامیہ سمیت محکمہ ایریگیشن کے کہ اس جو نہر ہے راجبا جو مین اندرون شہر سے گزرتی ہے اس کو جلد سے جلد صاف کروایا جائے اور جو جہاں پر گندگی کے ڈھیر ہیں ان کو فوری ختم کیا جائے تاکہ جو شہری ہیں وہ مزید بیماریوں سے بچ سکیں۔ جی اور اب بات کر لیتے ہیں سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد کی، جہاں پر کوڑے کرکٹ کے ڈھیر جگہ جگہ لگے ہیں اور ضلع انتظامیہ اس سلسلے میں مکمل طور پر ناکام دکھائی دیتی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں نے بھی خاصے سوالات اٹھائے ہیں اور برہمی کا اظہار بھی کیا ہے۔ وارث بن اعظم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ وارث اپڈیٹ کیجیے گا۔ کل سندھ کے دوسرے بڑے شہر حیدرآباد میں صفائی ستھرائی کی صورتحال ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید خراب ہوتی جا رہی ہے۔ 1 سال قبل حیدرآباد میں سندھ سالڈ ویسٹ بورڈ کو فعال کیا گیا تھا۔ امید یہی تھی کہ حیدرآباد شہر میں جو صفائی ستھرائی کی صورتحال وہ بہتر ہوگی، تاہم بہتر ہونے کی بجائے مزید خراب ہوتی جا رہی ہے۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کو جب حیدرآباد شہر میں فعال کیا گیا تھا تو یہ دعویٰ کیا گیا تھا کہ جو عملہ ہے سندھ سالڈ ویسٹ کا وہ گھر گھر جا کر کچرا اٹھائے گا، بڑی شہر ہیں وہ دن میں 2 بار وہاں سے کچرا اٹھایا جائے گا، صفائی کی جائے گی۔ نہ تو اب تک جو گھر گھر کچرا اٹھانے کا عمل کسی جگہ پر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے، جبکہ جو شاہراہ ہیں بڑی وہاں پر بھی 2 مرتبہ دن میں صفائی ہوتی نظر نہیں آ رہی ہے، جبکہ جو گلی محلے ہیں وہ اس وقت کچرا کنڈی میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ بڑی بڑی کچرا کنڈیاں لگی ہوئی ہیں، نہ صرف گلی محلوں میں بلکہ جو سرکاری اسکولز ہیں ان کے باہر بھی جو ہے بڑی بڑی کچرا کنڈیاں موجود ہیں، جبکہ جو سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا عملہ ہے وہی دعویٰ کرتا ہے کہ حیدرآباد شہر میں بھرپور صفائی کی جا رہی ہے، تاہم جو صورتحال ہے وہ اس کے برعکس ہے۔ تو شہریوں کا یہی مطالبہ ہے کہ جو صفائی ستھرائی کا عمل ہے وہ حیدرآباد میں بہتر کیا جائے تاکہ جو اس کے سبب وبائی امراض بھی مختلف قسم کے پھیلتے ہیں وہ بھی نہ پھیل سکیں۔ جی حیدرآباد کے بعد سندھ کا ایک اور شہر لاڑکانہ کی بات کر لیتے ہیں۔ گندگی کے ڈھیر تو لگے ہی ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ گٹروں کے ڈھکن بھی غائب ہو رہے ہیں، جس سے کسی بھی ناخوشگوار واقعے کے جو چانسز ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔ عبدالفتاح اوڈو ہمارے ساتھ ہیں، ان سے مزید جان لیتے ہیں۔ عبدالفتاح، کیا صورتحال ہے لاڑکانہ میں؟ جی بالکل، لاڑکانہ شہر جو 20 یونین کمیٹی اور 4 ٹاؤن کمیٹی پر مشتمل اور میونسپل کارپوریشن کا بھی درجہ رکھتا ہے، لیکن شہر کے متعدد علاقوں میں جو کھلے ہوئے گٹر ہیں وہ شہریوں کے لیے وبال جان بن چکے ہیں۔ ان کھلے ہوئے گٹروں میں جو متعدد بار جو ہے چھوٹے بچے گر کر اپنی جان کی بازی بھی ہار چکے ہیں، اور نہ صرف چھوٹے بچے گر کر زندگی کی بازی ہار چکے ہیں، جو بڑے اور جو خواتین ہیں ان گٹروں میں گر کر جو ہے متعدد بار وہ زخمی بھی ہو چکے ہیں۔ میونسپل کارپوریشن کے جانب سے جو ان کھلے ہوئے گٹروں کے جو ڈھکن لگا کر محفوظ نہیں کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو شہریوں میں کافی تشویش کی لہر پائی جاتی ہے۔ ان شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ جو کھلے ہوئے گٹر ہیں اور جو ہر وقت کسی نہ کسی بڑے حادثے کو دعوت دیتے دکھائی دے رہے ہیں، میونسپل کارپوریشن کے میئر سے گزارش کی ہے کہ خدا جو شہر کے اندر کھلے ہوئے گٹر ہیں ان پہ ڈھکن لگا کر ان کو محفوظ بنایا جائے تاکہ جو شہری ہیں وہ نہ صرف محفوظ رہ سکیں بلکہ کسی بڑے حادثے بھی بچ سکیں۔ جی آنے والے پروگرامز میں ان تمام تر شہروں سے فالو اپ لیں گے اور دیکھیں گے کہ عوام کے مسائل کس حد تک حل ہو پائے ہیں۔ آج کے پروگرام سے اتنا ہی، خدا حافظ۔